बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। घरेलू ज़िंदगी की कहानी में खुश आमदीद। मैं आपको कहानी सुनाना शुरू करूं इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। आज किसी दूर के रिश्तेदार की फौतगी पर बैठी एक तकरीबन 60 साल बूढ़ी औरत, जो कोई और ना थी मैं थी। मैं बैठी हुई इस फौतगी में बैठी थी कि लोग मेरे आसपास बैठे हुए तरह तरह की बातें कर रहे थे कि इतनी बूढ़ी औरत और 8 चूड़ियाँ पहन रखी हैं सोने की, क्या इसके अलावा घर में कोई और चूड़ियाँ पहनने वाला नहीं है। औरतें बातें कर रही थी तो मैं भी सुन रही थी। औरतों ने कहा कि बहन जी, एक बात पूछना चाहते हैं। तुम्हारी उम्र 80 से ज़्यादा साल है, लेकिन तुमने 8 चूड़ियाँ पहन रखी हैं सोने की, और क्या तुम्हारे घर में कोई और नहीं है चूड़ियाँ पहनने वाला। मैं मुस्कुरा दी और कहा, नहीं, चूड़ियाँ पहनने वाली तो है, लेकिन उसकी बाहों में भी 8 चूड़ियाँ हैं और मेरी बाहों में भी 8 चूड़ियाँ हैं। मैंने कहा, ये चूड़ियाँ बहुत ही राज की हैं। औरत ने पूछा कि क्या बात है, तो मैंने अपनी कहानी सुनाना शुरू की। मैं जब ब्याह कर आई तो मेरा शौहर फौजी था। वो मुझसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करता, मेरा ख्याल रखता। हम दोनों मियाँ बीवी बहुत ज़्यादा खुश रहते थे, लेकिन अल्लाह तबारक ताला ने हमें औलाद ना दी। जब हमारी शादी को 10 साल हो चुके थे, फिर अल्लाह तबारक ताला ने मुझे एक बेटा दिया। अभी वो 5 साल का ही था कि मेरा शौहर फौत हो गया। मैं अपने बेटे की अकेली ही परवरिश करती रही। मैंने बड़ी मुश्किल से अपने बेटे की परवरिश की, पाल पोस कर उसे बड़ा किया। उसकी उम्र 18 साल हो गई तो फ़ौज में से उसकी ऑफ़र आई कि इसे भी फ़ौज में भेज दिया जाए। मैंने बड़ी हिम्मत और हौसले के साथ अपने बेटे को फ़ौज में भेज दिया। मेरा बेटा फ़ौज में चला गया। मैंने अपने बेटे की शादी कर दी। मेरे बेटे की शादी को 15 साल हो गए थे। वो बहुत ही खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन अल्लाह तबारक ताला ने फिर से हमें औलाद से ना नवाजा। मैं हर वक्त खुदा से एक ही दुआ करती कि इलाही मेरे बेटे को बच्चा दे दे। हमारे शरीक यानी मेरे देवर और देवरों के बेटे बच्चे एक ही बात करते कि इतनी ज़मीन और जायदाद का क्या फ़ायदा, जब वारस तो हम हैं, इनका कौन सा कोई वारस है। मेरे बेटे की जो भी तनख्वाह आती मैं कभी ज़ाया ना करती। मैं और मेरी बहू बहुत ही मेहनती थी और फजूल खर्च ना थी। हम उनसे बहुत ही पैसे जमा करते और कोई ना कोई चीज़ ख़रीद लेते। मैं कभी भी कोई फैशन ना करती, कपड़े ढंग के ना पहनती, इसलिए कि कोई लड़का भी मुझे बात ना करे कि ये औरत बेवा है और फैशन कर रही है। मैं सादा से कपड़े पहनती, ना मुँह धोती, ना सर में कंघा करती, बड़े सी चादर लिए ओढ़े नकाब करती और जहाँ भी जाती तो इसी हालत में जाती कि कोई भी मुझे दुनिया में बात ना करे, मेरे शौहर की कब्र में दाग ना आए। मेरा बेटा इस बात को हमेशा दिल में रखता। वो कहता, बेटा माँ, मैं तुम्हें एक दिन ज़रूर इन सब बातों से छुड़वा दूँगा। लेकिन अल्लाह तबारक ताला को कुछ और ही मंजूर था। बेटा भी एक जगह फ़ौज में शहीद हो गया और हमारे घर पैगाम आ गया। मैं बहुत रोई, अल्लाह से रो रो कर दुआ की। मेरी बहू बीमार रहती थी। मैंने बहू से कहा कि हम तुम्हारा चेकअप करवा आते हैं। कहती, नहीं अम्मी, जब फौजी आएगा तो हम उसके साथ ही जाएंगे। लेकिन फौजी ने क्या आना था, उसका तो पैगाम आ गया कि मैं इस दुनिया से जा चुका हूँ। मैं उसे दवाई लेने के लिए गई तो नर्स ने बताया कि तुम्हारी बेटी है या बहू, ये हामला है। मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई। जब उसे 5वां महीना हुआ तो मैंने अल्ट्रासाउंड करवाया तो पता चला कि सिर्फ अंदर पानी की थैली है और कुछ नहीं है। मैं अल्लाह से रो रो कर दुआ करती। मैंने नर्स से पूछा, अब क्या होगा। नर्स ने कहा, 9 महीने पूरे करो, उसके बाद ऑपरेट के साथ इसे उठा लिया जाएगा। अगर अभी इसका ऑपरेट किया तो इसकी जान को ख़तरा है।
میں اللہ تبارک تعالیٰ سے رو رو کر دعا کرتی کہ الہی یہ کیا کہہ رہے ہیں لوگ، الہی میں تجھ پر بھروسہ کرتی ہوں، میرے لیے کوئی بھی سبق آموز وسیلہ بنا دے، الہی کوئی ہم معجزہ کر دے، میں تیرے معجزوں پر بہت یقین رکھتی ہوں، الہی مجھے اللہ سے نواز دے۔ یہ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ یہ لا وارث ہے، یہ جگہ کا کوئی وارث نہیں ہے، آخر ہم ہی وارث بنیں گے۔ میں اللہ تبارک تعالیٰ سے 9 ماہ یہی رو رو کر دعا کرتی رہی۔ پھر جب 9 مہینے پورے ہوئے میں اپنی بہو کو لے کر آپریشن تھیٹر میں چلی گئی۔ ان ڈاکٹروں نے آپریشن تھیٹر میں سے لا کر ایک تھیلا میرے سامنے رکھ دیا اور کہا کہ یہ تمہاری بہو کے پیٹ سے نکلا ہے۔ میں نے کہا اسے کٹ لگا کر دیکھا تو جائے کہ اس میں کیا ہے۔ نرس نے کہا کہ خدا نخواستہ اگر کوئی ایسی چیز نکل آئی تو ساری زندگی کے لیے تمہارے لیے پچھتاوا بن جائے گا۔ میں نے کہا نہیں، میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ یہ کیا ہے۔ جب اس تھیلی کو کٹ لگایا گیا تو اس میں سے 8 بچے نکلے اور بچے بھی سارے ہی بیٹے تھے۔ میں بہت زیادہ خوش ہوئی۔ اس وقت شیشے کا دور نہ تھا۔ ہم انہیں بچوں کو گھر لے گئے، روئی میں لپیٹ کر رکھا۔ ہم 2 سال تک اسی روئی میں لپیٹ کر رکھتے، نہ سردی نہ گرمی، ہمیں کوئی بھی وقت نہ ملتا۔ میں نے اپنے گھر میں 4 نوکرانیاں رکھ لی کیونکہ پیسے کی مجھے کمی نہ تھی۔ میں نے اپنے پوتوں کو بڑی ہی مشکل سے پالا۔ رفتہ رفتہ میرے پوتے بڑے ہوتے گئے اور پالتی رہی۔ ہم دونوں نے دنیا داری ہی چھوڑ دی۔ میں اور میری بہو صرف کسی تگ و دو میں تھی کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے بچوں کو زندگی دے دے۔ 4 بچوں کی ذمہ داری میری اور 4 کی میری بہو کی تھی۔ پہلے ہی ہم دونوں تو سادی زندگی گزار رہی تھی اور اب تو ہمارے اوپر پہلے قیامت ٹوٹی اور اب 4 بچوں کی ذمہ داری۔ ہم دونوں 4 بچوں کو پالتی رہی۔ آخر وہ اللہ نے کرم کیا اور بڑے ہو گئے۔ 8 کے 8 نوکری پہ لگ گئے۔ کوئی پیسہ جوڑنے کی تو انہیں ضرورت نہ تھی کیونکہ پیسہ تو ہمارے گھر میں پہلے ہی بہت تھا۔ انہوں نے کہا کہ واہ امی اور دادی جان، آپ لوگوں نے بہت ہی سادہ زندگی گزاری ہے، اب ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ ہماری خواہش سے گزاریں۔ اب وہ ہمیں کپڑے لا کر دیتے ہیں، بہت ہی خوبصورت سے خوبصورت کپڑے لا کر دیتے ہیں۔ ان 8 نے فیصلہ کیا کہ ہم ان دونوں کو ایک ایک چوڑی بنا کر دیں سونے کی، کیونکہ انہوں نے ہمارے لیے بہت ہی مشکل وقت گزارا ہے۔ ان کی تنخواہ آئی تو ان 8 نے ہمارے لیے ایک ایک چوڑیاں بنوائی۔ ہر کسی نے 2 چوڑیاں بنوائی، ایک مجھے دی اور ایک میری بہو کو۔ اب ہماری بازو میں 8 چوڑیاں ہیں، یہ ہمارے پوتوں نے ہمیں بنا کر دی ہیں۔ ہم دونوں بہت زیادہ خوش ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ میرے پوتوں کو میرا اور میری بہو کا فرما بردار بنائے۔ کبھی بھی کسی کو بات نہ کریں کہ یہ لا وارث ہے، کیونکہ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی قدرت ہوتی ہے، اس میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا، کسی کا لینا دینا نہیں ہوتا۔ یہ میری سبق آموز کہانی اپنے دل میں نشان کی طرح بنا لیں کہ کسی کو کسی بھی وجہ سے باتیں نہ کریں۔ میری کہانی سننے کا شکریہ، ملیں گے نئی کہانی میں، اللہ حافظ۔ اگر آپ کے پاس کوئی کہانی ہو تو پلیز مجھے ضرور شیئر کریں تاکہ میں آپ کی کہانی اپنی کہانیوں میں شامل کر سکوں۔ اللہ حافظ۔